Assalamu alaikum dear students. Today we are going to discuss cytoplasm. Previous videos lecture की सेल वॉल बया और बसी सेल मेम्ब्रेन चिकम दे डिस्कस को उस नेक्स्ट चिकम दा या कमिंग वीडियोस चिकम दी पागी के बया मंगा पर द सेल की चितन दा कम ऑर्गेनेलिज या ऑर्गेनेलिज पर डिटेल डिस्कस को द साइट ऑफ ऑर्गेनेलिज चिकम दे दन बागा डिस्कस को जो साइटोप्लाज्म से शेयर cytoplasm actually ko goro dalta kita yo cell deno the outermost membrane che the cell membrane for example this is an animal cell the mans ki chikam nucleus mawjud de the nucleus na surrounded membrane de the nuclear membrane was the nuclear membrane or the cell membrane pa mans ki chida sumrom region de the tool region which is called translucent and amorphous region. ट्रांसलूसेंट मीन्स लाइट से कम अगर देना पास की बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट amorphous चले स्पेसिफिक या डेफिनेट शेप नहीं दगा कम रीजन चले दगा रीजन तसो वही तो वही साइटोप्लाज्म नुदाचा शो साइटोप्लाज्म एक्चुअली द रीजन बिटवीन सेल मेम्ब्रेन एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और दगा द सेल मेम्ब्रेन और द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बमंस की कम रीजन ने नुदा यूजुअली ट्रांसलूसेंट एंड amorphous मैट्रिक्स उस दा कम साइटोप्लाज्म चले दे डिवाइड शे दे टू रीजन था दगा कम टू रीजन चली पजी की यो रीजन दे ट्रू सॉल्यूशन और बल रीजन दे कोलाइडल सॉल्यूशन कसरा तमंग पदी की गुरु नो बाय चीजों ने दिसरी जागा कंप्लीटली डिसॉल्व की जगह साइटोप्लाज्म के पकी फ्लूइड द लिक्विड द बाकी के वाटर मौजूदी नो कंप्लीटली डिसॉल्व की बाय चीजों ने दिसरी जागा पर सस्पेंडेड फॉर्म के पार्टिकल फॉर्म की कम देगा बदी की मौजूदी नो कम कंप्लीटली डिसॉल्व की गया कम सॉल्यूशन की जोड़े लेते सो ट्रू सॉल्यूशन लाइक फॉर एग्जांपल अमाइनो एसिड शू शुगर ग्लूकोज मॉलिक्यूल शू दगसी न्यूक्लियोटाइड्स से कम दिदा शू द बराजी पर ट्रू सॉल्यूशन की कम चे कोलाइडल फॉर्म की अगर बची प्रोटीन एंड फैट्स दलते के बची क्रिस्टल फॉर्म से कम दी या पार्टिकल से कम दी अगर बची अगर मौजूदी पदी की नदी दे बची कोलाइडल रीजन वे होता next cytoplasm is also divided into two further region one is called cytoplasmic matrix means the true solution and colloidal solution wala part and the other one is called cytoplasmic structure awalla cytoplasmic matrix la that's the site of cellular organelle. Cellular organelle means Golgi bodies, endoplasmic reticulum, ribosome, lysosome, etc. The sumra chiri da upadi matrix ki baki mawjudi. Very important point that these sarasara the organelle sarasara it is site of cellular inclusions. उस inclusions से कम दिया गचरी like lipids शो, certain pigments शो, like melanin, दासी टाइप चीजों ने चिकम दी दागी तस्वीर दी तो वही cellular inclusion. नो आगम पदी cytoplasm की बकी मौजूदी या दा चिकम colloidal solution दे दाचरी पदी की proteins या fats molecule दाराजी पर cellular inclusion की store form की चिकम चीजों ने मौजूदी like glycogen और etc. द दिन अलावा बल cytoplasmic matrix चिकम दे से दे site of metabolic reaction, site of enzymatic activities means glycolysis. The cytoplasm na शुरू की certain other enzymatic activities से कम दिया हम पता की ये बदी cytoplasm की the दिन अलावा sorry very important point it is responsible for pseudopodia formation. तो pseudopodia से कम जोड़ी कि हम the cytoplasmic streaming cytoplasmic movement द वजह पदी जी की डिस्कस को तो pseudopodia formation से कम दिया कर दी द वजह की cytoplasmic structure की cellular inclusion and cellular organelles inclusion से कम दी पागे कि lipids, pigment, glycogen, etc. राजी cellular organelles से कम दिया उस पर डिटेल बनी one by one डिस्कस को endoplasmic reticulum, ribosome, lysosome, microbodies, etc. that all राजी पर cellular organelles की उस पर कम cytoplasm को रुदे डिवाइड शी दे two region था यो द दे region कम ची closely या proximally to plasma membrane दा कम रीजन कम ची प्लाज्मा मेम्ब्रेन ता प्रॉक्सिमल मौजूद है दा रेड डॉटेड रीजन दी तो वही जिल साइटोप्लाज्म या बल नंबर तो वही एक्टोप्लाज्म या दी तो वही कॉर्टेक्स आउटर साइटोप्लाज्म से कम दी तो बस वही जिल वर्त बदी बेस वही जिदा स्लाइटली विस्कसी या दी तो वही एक्टोप्लाज्म जकदा बिल्कुल क्लोज दे प्लाज्मा मेम्ब्रेन ता और या आउटर रीजन चाहिए तो यूजुअली मुझे कॉर्टेक्स वे बियाची कंपनी सेंटर के मौजूद है दा बस इदा बस सोल मींस द मोस्ट ऑफ द पार्ट से कम दिया देती दा कंसंट्रेटेड नहीं बल्कि द डाइल्यूट द मोर वाटरी एज कंपेयर टू आउटर रीजन नुदी तो सोल या सोल वर्त पकम बेस बानी हुई जग पदी बेस बानी दी तो सोल हुई चिदा द मोर वाटरी एज कंपेयर टू द आउटर रीजन
یا ورته وي انډوپلازم او یا انر موست پارت موږ چې کوم دی یوزولي ټرم یوز کوو په بایولوژي کې هغه څه میډولای. و د دې یو پراپرټي یونیک پراپرټي دا ده چې دا سول او جل یو بل ته انټر کنورټیبل دي. اوس انټر کنورټیبل څنګه دي؟ کله چې هم د سوډوپودیا فارمیشن کیږي یا پلازما ممبرین چې کوم دی ایکس ویجنیټ کیږي بهر سایډ ته چې کوم دی فولډډ سټرکچر یا بهر سایډ ته د دې نه سټرکچر راوځي، نو په دغه ټیم کې دا سول پارت چې کوم دی د مومنټ کې راځي دي ځای ته. لکه فار ایگزامپل مایکروویلای چې کله جوړیږي یا ویلای فارمیشن چې کله کیږي، دغه سوډوپودیا فارمیشن چې کله کیږي، نو پلازما ممبرین به څه کیږي؟ دی په بهر سایډ ته مومنټ کوي. د بهر سایډ ته مومنټ دپاره دا کوم سول پارت چې دی چلو کې د مومنټو کې راشي دس پروکسیمل this plasma membrane side ته. نو چې پلازما ممبرین سایډ ته راشي د مومنټ د وجه نه پلازما ممبرین چې کوم شي آوټ ګروث پکې وشي او سوډوپودیا فارمیشن یا ویلای فارمیشن چې کوم دی هغه وشي. د سایټوپلازم یو بل امپورټنت پراپرټي چې کوم دا هغه سره سایکلوسیس means the moment of cytoplasm. دا سایټوپلازم چې کوم مومنټ کوي دا سایټوپلازمیک سټریمینګ چې کوم کیږي دغه سټریمینګ یا مومنټ ته وایي سایکلوسیس. کوم چې اکچولی دی په ټو ټایپس روټیشنل سایکلوسیس د دوړ چې کوم دی ام سی کیوز پوینټ اف ویو سره په دې کې امپورټنت پوینټ چې کوم دی هغه دا دی روټیشنل سایکلوسیس اینڈ سرکولیشنل سایکلوسیس. په پلانټ سیل کې چې کوم هغه څه روټیشنل سایکلوسیس دي. یوزولي په پلانټ سیل کې ویکیول چې دی هغه یوي او په سنټر کې موجود دي. د دغه ویکیول نه سراوندډ د سایټوپلازم چې کوم دی څه کوي دی کلاک وایز موومنټ کوي. کله چې سایټوپلازم د لارج ویکیول نه سراوندډ کلاک وایز موومنټ کوي دغه ته وایي روټیشنل سایکلوسیس which is common in plants. while in case of animal هلته کې ملټیپل ویکیولز موجود دي سمال ان سایز دي. د دغه ویکیول نه غیر چا پیرا سایټوپلازم چې دی هم کلاک وایز موومنټ کوي هم انټي کلاک وایز موومنټ کوي. نو کله چې سایټوپلازم کلاک وایز پلس انټي کلاک وایز موومنټ کوي نو دا کیږي ان کیس اف انیمل سیل او دې ته وایي سرکولیشنل سایکلوسیس. نو په انیمل سیل کې کلاک وایز انټي کلاک وایز دواړه سایکلوسیس کیږي which is called circulational cyclosis, while in case of plant cell only rotational cyclosis takes place. او rotational cyclosis چې په هغه کې به cyclosis usually in clockwise direction او دا به د لارج ویکیول نه سراوندډ دا به کیږي. نو دا دواړه پوینټ چې کوم دي دا امپورټنت دي. بل امپورټنت پوینټ چې کوم دی هغه دا دی چې سول ریجن کوم دی او جل کوم دی. نو کوم چې پلازما ممبرین ته نږدې هغه به جل ریجن وي، کوم چې انسایډ نیوکلیر ممبرین ته نږدې هغه به سول ریجن او دا دواړه یو بل ته څه دي انټر کنورټیبل دي. تھینک یو.